वफाक के बाद पंजाब में भी कारोबारी औकात कार तब्दील। दुकानें, मार्केटें और शॉपिंग मॉल्स रात 9 बजे बंद होंगे। शादी हॉल्स, मार्केट्स और दीगर कमर्शियल तकरीबात रात 10 बजे तक जारी रखने की इजाज़त। रेस्टोरेंट्स, होटल्स और सब्जी शॉप्स रात 11 बजे बंद करना लाजमी करार। मेडिकल स्टोर्स, IT कंपनियों, जिम और पेट्रोल पंप्स, तनूरों पर औकात कार का इतलाक नहीं होगा। इंतजामिया को नए सरकारी औकात कार पर अमल दरामद कराने का हुक्म। चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। पंजाब के आइंदा माली साल का बजट 12 जून को पेश करने की तजवीज़। महकमा खजाना पंजाब ने बजट पेश करने की समरी वज़ीर आला मरियम नवाज को भिजवा दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की हतमी मंजूरी के बाद बजट की तारीख का बाकायदा ऐलान होगा। हतमी मंजूरी के बाद पंजाब असम्बली का बजट इजलास बुलाने का फैसला होगा। आइंदा बजट में मुख्तलिफ सरकारी महकमों के लिए अरबों रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। एजुकेशन के लिए सबसे ज़्यादा यानी 186 अरब 92 करोड़ रुपए रखने की तशवीज़। मवासलात 122 अरब, ज़राअत 98 अरब, लाइफ स्टॉक के लिए 35 अरब 85 करोड़ रुपए की तजवीज़। पंजाब पुलिस के लिए 28 अरब 71 करोड़ रुपए की डिमांड। महकमा स्किल्स डेवलपमेंट के लिए 41 अरब 56 करोड़ रुपए के मनसूबे तजवीज़। सयाहत के लिए 25 अरब, जबकि महकमा तवानाई और जंगलात के लिए 20 अरब रुपए की तजवीज़। लाहौर न्यूज़ से पंजाब बजट की दस्तावेजात हासिल कर ली। मॉडल टाउन में घरेलू मुलाजमा से इज्तिमाई ज़्यादती और कत्ल केस में अहम पेशरफ। तफ्तीश इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दी गई। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक इज्तिमाई ज़्यादती की शिकार घरेलू मुलाजमा के वालिदैन का मुलज़िम के घर वालों से 13 लाख रुपए लेने का इंकशाफ। पैसे लेने के बाद मकतूला के वालिदैन ने मालिक ऑन अली, उसके बड़े भाई और कुलसूम बीबी का नाम नहीं दिया। मकतूला की बहन भी पहले ऑन अली के घर मुलाजमा रह चुकी हैं। केस का मुलज़िम ड्राइवर हसन पहले से गिरफ्तार और जेल में है। मोटरवे गैंग रेप केस के मुलजिमान आबिद मल्ही और शफकत बगा की सजा के खिलाफ अपीलें खारिज। लाहौर हाई कोर्ट ने दोनों मुलजिमों को सजाएं सुनाई जाने वाली सजाए मौत दुरुस्त करार दी। जस्टिस सैयद शहबाज अली रजी की सरबराही में दो रुकनी बेंच ने अपीलों पर फैसला सुनाया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने दोनों मुलजिमों को 20 मार्च 2021 को ज़्यादती के मुजरिम जुर्म में सजाए मौत का हुक्म सुनाया था। आईजी पंजाब अब्दुल करीम की चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मिस आलिया नीलम से मुलाकात। आईजी पंजाब ने चीफ जस्टिस को चेंबर में अदालती सिक्योरिटी बारे ब्रीफिंग दी। चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम की अदालती सिक्योरिटी इंतजाम फूल प्रूफ बनाने की हिदायत। कर्ज का इंतजाम पाकिस्तान की हुकूमत और IMF के दरमियान है। रिकॉर्ड के मुताबिक IMF ने दरख्वास्त गुजार या किसी भी पाकिस्तानी शहरी से इनफरादी तौर पर कर्ज की वापसी का मुतालबा नहीं किया। हाई कोर्ट का IMF के कर्जे से मुतालिक अहम फैसला। IMF के कर्जे के खिलाफ सिविल नजरसानी दरख्वास्त खारिज। जस्टिस आसिम हफीज ने एडवोकेट तालिब हुसैन मेकन की सिविल नजरसानी दरख्वास्त पर फैसला जारी किया। आइंदा माली साल 2026 से 27 में बल्दियाती शोबे के लिए 250 अरब रुपए का मुजवजा बजट तैयार। ज़राए के मुताबिक 52 शहरों में तरक्याती स्कीमों के लिए 300 अरब रुपए रखने की तजवीज़। मिसाली गांव पैकेज के लिए 30 अरब रुपए आइंदा माली साल के बजट में शामिल। PDP और LDP के लिए 100 अरब, जारी तरक्याती स्कीमों के लिए 25 अरब रुपए बजट में शामिल। यूनियन काउंसिल्स में सीवरेज वर्क और सड़कों की बहाली के लिए भी 50 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के 1,01,633 घरों की तकमील। पंजाब हुकूमत का 5 लाख घरों की तामीर का हदफ बरकरार। मुकम्मल होने वाले घरों की तादाद हदफ के तकरीबन 5वें हिस्से तक महदूद है। 1,56,983 मुस्तहिकीन को 208 अरब 90 करोड़ रुपए से जारी। 5 लाख घरों के मजमूई हदफ के हुसूल के लिए तवील सफर बाकी। हुकूमत को मौसूल हजारों मंजूर शुदा दरख्वास्तें ताहाल तकमील की मुंतजर। 5 लाख घरों की तकमील में मजीद कई साल दरकार।
کلینک آن ویلز لوگوں کو گھر کی دہلیز پر طبی سہولیات کی فراہمی کے لیے مصروف عمل۔ رپورٹ کے مطابق صوبائی دارالحکومت لاہور میں 84 جبکہ پنجاب بھر میں 910 موبائل کلینکس فعال۔ اب تک 2 کروڑ 14 لاکھ سے زائد مریضوں کا او پی ڈی چیک اپ کیا گیا۔ 18,81,965 زچہ بچہ کیسز میں ماں اور بچے کو علاج معالجہ فراہم کیا گیا۔ سیکرٹری صحت و آبادی نادیہ ثاقب کا کہنا ہے کلینک آن ویل سے پرائمری ہیلتھ کیئر کا بوجھ کم ہوگا۔ پنجاب بھر میں 8,32,000 سے زائد کاشتکار کسان کارڈ سے مستفید۔ 3 لاکھ کاشتکاروں نے 30 ارب روپے کے زرعی مداخل کسان کارڈ کے ذریعے حاصل کر لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز بولیں کسان کارڈ کے ذریعے کاشتکاروں کی قسمت بدل رہی ہے۔ کاشتکار اب کسی آڑتی کا مقروض نہیں ہوگا۔ پنجاب کے کاشتکار کو مالی خود مختاری اور خوشحالی کی راہ پر دیکھنا میرا خواب ہے۔ پنجاب بھر میں واٹر فلٹریشن پلانٹس کی کڑی نگرانی اور شکایات کا بر وقت تدارک۔ صاف پانی اتھارٹی کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم جدید خطوط پر استوار۔ 100 موٹر سائیکلز پر مشتمل اسکواڈ بنانے کا فیصلہ۔ ہیلپ لائن پر موصول شکایات پر فوری ایکشن ہوگا۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کے زیر صدارت صاف پانی اتھارٹی کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس۔ بلال یاسین کی پانی کے معیار کی جانچ کے لیے لیبارٹری ٹیسٹنگ کے نظام کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایت۔ پنجاب پولیس میں بننے والے سائبر ونگ کا حتمی مسودہ پنجاب حکومت کو ارسال۔ سائبر ونگ کا نام مسودے میں تبدیل، نیا نام ڈیجیٹل کرائم ونگ ہوگا۔ ڈیجیٹل کرائم ونگ میں لاہور کے 4 تھانوں سمیت پنجاب کے 38 تھانے شامل ہوں گے۔ ایڈیشنل آئی جی رینک کا افسر ڈیجیٹل کرائم ونگ کا سربراہ ہوگا۔ پولیس حکام کے مطابق لاہور میں ایس ایس پی رینک کا افسر ڈیجیٹل کرائم ونگ کا سربراہ ہوگا۔ 2000 اہلکاروں کو ڈیجیٹل کرائم ونگ میں بھرتی کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری کہتی ہیں گلگت بلتستان میں نواز شریف کی انٹری نے سیاسی منظرنامہ تبدیل کر دیا۔ گلگت بلتستان کے عوام کے دل آج بھی نواز شریف کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ گلگت کے عوام جانتے ہیں ترقیاتی کام صرف مسلم لیگ نون نے ہی کروائے ہیں، باقی جماعتوں نے لوگوں کے جذبات سے کھیلا ہے۔ شیر کا نشان جیت کا نشان ہے۔ 7 جون کو انشاءاللہ گلگت بلتستان میں ہر طرف شیر دھاڑتا نظر آئے گا۔ بیوروکریسی میں تقرر و تبادلے۔ مظفر خان سیال ممبر جوڈیشل بورڈ آف ریونیو پنجاب تعینات۔ محمد خضر افضال اسپیشل سیکرٹری آبپاشی تعینات۔ کیپٹن ریٹائرڈ اورنگزیب حیدر خان اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ اینڈ پاپولیشن تعینات۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ پنجاب پولیس کے 14 افسران کے تقرر و تبادلے۔ طارق محمود ڈی ایس پی ڈالفن اسکواڈ کینٹ ڈویژن لاہور تعینات۔ ثاقب بٹ ڈی ایس پی سیکیورٹی دربار علی حجویری تعینات۔ ساجد علی ڈی ایس پی شکرگڑھ اور نصر اللہ خان ڈی ایس پی سانگا ننکانہ صاحب مقرر۔ فخر الزمان ڈی ایس پی بڑا گھر ننکانہ صاحب اور طارق جمال ڈی ایس پی صفدر عباس شیخ پورہ تعینات۔ شاہد نواز ڈی ایس پی لیگل شیخ پورہ اور ساجد محمود ڈی ایس پی جراوالہ فیصل آباد تعینات۔ یوسف رضا کو ڈی ایس پی سٹی سیالکوٹ اور حسن اختر کو ڈی ایس پی لیگل اکاڑا لگا دیا گیا۔ نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس کے دائرہ کار میں توسیع کا فیصلہ۔ مزید 8 ڈویژنز میں نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس قائم کیے جائیں گے۔ سرگودا اور گجرانوالہ کے چلڈرن لائبریری کمپلیکس کو سینٹر آف ایکسیلنس میں تبدیل کیا جائے گا۔ منصوبے کا پی سی 1 منظور۔ آئندہ مالی سال میں عمل درآمد شروع ہوگا۔ لاہور میں قائم مرکز ہی نواز شریف سینٹر آف ایکسیلنس کا ہیڈ آفس رہے گا۔ پیما لائسنسی اسکولز اپریل، مئی اور جون کے واجبات سے تاحال محروم۔ ادائیگیوں میں تاخیر سے 4300 اسکول مالی بحران کا شکار۔ 20,000 اساتذہ اور اسکول انتظامیہ متاثر۔ اسکول مالکان کے مطابق پیما کے ماتحت اسکولوں میں 6 لاکھ سے زائد بچے زیر تعلیم ہیں۔ ادائیگیوں میں تاخیر سے گھریلو اخراجات بری طرح متاثر ہو رہے ہیں۔ پیما حکام کے مطابق محکمہ خزانہ سے فنڈز موصول ہو چکے ہیں۔ اسکولوں کے بقایا جات جلد ادا کر دیے جائیں گے۔
पंजाब की जेलों में सोलर सिस्टम लगाने का मंसूबा। कोट लखपत जेल में सोलर सिस्टम लगाने पर काम शुरू। आईजी जेल खाना जात मियां फारूक नजीर का कहना है 30 जून तक कोट लखपत जेल में सोलर सिस्टम का काम मुकम्मल हो जाएगा। पंजाब की 4 जेलों में अब तक सोलर सिस्टम लगाया जा चुका है। कोट लखपत जेल के बाद कैंप जेल में सोलर सिस्टम लगाया जाएगा। जेलों में सोलर से सालाना 50 करोड़ रुपए की बचत होगी। रिंग रोड पुलिस की जानिब से ट्रैफिक आगाही मुहिम जारी। फैक्ट्री वर्कर्स, ट्रक और वैन ड्राइवर्स को ट्रैफिक कवानीन से मुतालिक आगाही फराहम की गई। रिंग रोड पर महफूज सफर और ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद के हवाले से ब्रीफिंग। चेयरपर्सन पंजाब रिंग रोड अथॉरिटी सफीउल्लाह गोंदल की शहरियों को ट्रैफिक कवानीन पर अमल करने की हिदायत।